अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। उम्मीद करती हूँ मेरे देखने वाले जहाँ जिधर होंगे ठीक ठाक होंगे। आप लोगों को याद ही होगा कि कुछ वक्त पहले मैंने एक लड़की के ऊपर वीडियो बनाई थी, जो गांव की लड़की थी। उनकी चैनल का नाम है सोनिया व्लॉग्स। मैंने उनके ऊपर वीडियो बनाई थी और उस वीडियो में मैंने जो बात कही थी, मुझे नहीं लगता कि मैंने उसमें कोई गलत बात कही थी। हालाँकि मैंने उनके ऊपर कोई झूठ नहीं बोला। मैंने बाकायदा उनकी वीडियोज़ वॉच की हैं और उनकी जो बाकी रिलेटिव्स हैं मैं उनकी भी वीडियोज़ देखती हूँ, तभी मैंने ये बात कही। इस बात में कोई शक नहीं है कि हम तो यही सुनते हैं कि गांव की लड़कियां बड़ी तमीज़ व तहज़ीब से रहती हैं। आप लोगों ने देखा ही होगा कि इनकी तस्वीर, इस तरह तस्वीर कौन खिंचवाता है? शरीफ लड़कियां तो इस तरह की तस्वीरें नहीं खिंचवाती। और जो मैंने ये बात कही थी कि ये सिर्फ एक इनका ड्रामा है, ये ड्रामा कर रहे हैं कि इनका अभी रिश्ता हुआ है, या फिर इनको ये भी शर्म नहीं आई कि इन लोगों ने एक और ड्रामा पहले बनाया था कि इसके खाला का बेटा इसे प्रपोज़ कर रहा है। फिर ये ड्रामा बनाकर रिश्ता लेने गए, फिर कह रहे हैं कि उन्होंने रिश्ते से इनकार कर दिया। फिर वहाँ पर उनका झगड़ा हो गया, फिर इनकी खाला इनकी अम्मी को अपने घर ले गई, फिर इन्होंने मनाकर अपनी अम्मी को वापस ले आया। वो शादीशुदा थी और वो उसकी बहन थी, वो उसकी माँ नहीं थी जो उसकी अम्मी को वो अपने घर ले गई थी। वहीं पर ही थी, उनकी अम्मी वहीं पर ही रहती थी। हालांकि ये जब किचन में बैठे थे, उन्होंने कहा कि मैं अपनी खाला से माफ़ी मांगने जा रही हूँ। चलो, वो कह रही थी कि वीडियो बन रही है, पर यहाँ पर तो चलो एक मोबाइल से ही वीडियो बनता, ठीक है, लेकिन इनका झगड़ा हो रहा है, इनकी नाराज़गी हो रही है। वहाँ पर ये 3-4 मोबाइल से वीडियोज़ बना रहे। ये सब कुछ स्क्रिप्टेड था, ये तय करते, ये करने वो करते हैं। गाँव की लड़कियाँ जो भी हों, जैसी भी हों, लेकिन उनकी शादी तो हो जाती है। मैं नहीं कहती कि पसंद करना बुरी बात है किसी को, लेकिन इस तरह वीडियो बनाकर फिर खाला के बेटे ने मुझे प्रपोज़ किया, ये कहना ही बुरी बात है। लेकिन इन लोगों ने वीडियो बनाकर सारी दुनिया को दिखाया है। फिर कहते हैं कि सोनिया की मंगनी बचपन से ही हुई थी। इस बात का मैंने उस वीडियो में भी जिक्र किया था कि ये सारा ड्रामा है, इसकी मंगनी बचपन में ही हुई थी। बस इसके फियांसी अब यूट्यूब पर आए हैं तो उसका चैनल प्रमोट करने के लिए वो सब ऐसा कर रहे हैं। और जब सोनिया का निकाह हो गया तो निकाह के बाद उनके खाला के बेटे और खाला ने ये वीडियो बनाई थी कि सोनिया का निकाह बचपन ने सोनिया का रिश्ता बचपन में ही तय हो चुका था, तो आप लोगों ने उनका रिश्ता क्यों मांगा था। हालांकि वो वीडियो निकाह से पहले भी वो लोग ये वीडियो बना सकते थे, लेकिन निकाह के बाद उन्होंने ये वीडियो क्यों बनाई? कोई इनकी नाराज़गी वाराज़गी नहीं थी। गाँव वालों के रिश्ते बचपन से ही तय होते हैं। हालांकि कुछ लोगों के तो ऐसे होते हैं, बच्चा पैदा ही नहीं हुआ होता कि ये लोग तय कर देते कि फ़ला की बहू बनेगी या फ़ला का दामाद बनेगा। ये सारा कुछ इनका ड्रामा था, ये मैंने पहले ही आप लोगों को बता दिया था और अब इनका झूठ सामने आ गया। ये निकाह से पहले भी ये वीडियो बना सकते थे कि बता सकते थे कि सोनिया का रिश्ता बचपन में तय हो चुका था। अब ये झूठ बोल रहे हैं कि सोनिया का रिश्ता बचपन में तय हो चुका था, लेकिन किसी नाराज़गी की वजह से वो रिश्ता ऐसे ना होते हुए दिख रहा था। ये भी एक झूठ है। जो सोनिया की बहन है, उनकी बड़ी बहन है, जब ये कह रहे थे कि रिश्ता अगर इनका बचपन से तय हो चुका था, फिर इससे पहले इन लोगों ने निकाह से पहले इनकी वीडियो आप देखे कि कह रहे हैं कि सोनिया का रिश्ता आ गया, हम रिश्ते की बात पक्की हो गई। तब ये ड्रामा क्यों कर रहे थे कि ऐसा बोल रहे थे कि रिश्ता अभी आया है। और इनका जब रिश्ता हुआ था, कह रही थी कि मेरी बहन को काम है, मेरी बहन जाएगी, वो मुझे मुबारकबाद देकर चली जाएंगी। फिर उनकी बहन मुबारकबाद देकर चली गई। फिर इनके ससुराल वाले आए, रिश्ता मांगा। फिर जब इनका निकाह हुआ, इनके निकाह पर इनके बहनोई भी मौजूद नहीं थे और इनके बहनोई की बहन भी मौजूद नहीं थी। हालांकि ये एक ही गांव में रहते हैं, पर वो उनके निकाह में नहीं आया। हालांकि वो उनके बहनोई है, बड़े बहनोई है, बड़ा बहनोई बड़े भाई की तरह होते। उन्होंने शिरकत नहीं की और उनकी जो बहन है उसने भी शिरकत नहीं की। ये लोग एक ही गाँव में रहते हैं। और जो दूसरे गाँव में रहते हैं, जो सिकंदर के दूसरी बहनें थी, वो दूसरे गाँव में रहती है। वो दूसरे गाँव से आए थे, इनके निकाह में शिरकत की और सिकंदर और सिकंदर की बहन ने नहीं की। ये लोग निकाह में क्यों नहीं गए? हालांकि सिकंदर तो बहनोई है, उसका बड़ा बहनोई है। बड़ा बहनोई मतलब कि बड़े भाई जैसा। वो अपनी साली की निकाह में क्यों नहीं गए? और सिकंदर की जो बहन है वो भी उसी गांव में रहती है। जिस दिन निकाह था, सिकंदर की दूसरी बहनें दूसरे गांव से आई थी। फर्स्ट वो आई अपनी बहन के घर में, फिर निकाह में गई और थोड़ी देर वहाँ पर बैठी, फिर निकाह से वो लोग चले गए। जिस दिन सोनिया का निकाह था उस दिन सिकंदर
چوروں کی طرح اپنی بہن کے گھر میں چپ کے بیٹھا ہوا تھا۔ ایک جب جو سکندر کی دوسری بہن ہے جو دوسرے گاؤں میں رہتی ہیں، وہ اتنا طویل سفر کر کے نکاح میں انہوں نے شرکت کی تھی، اور جو پڑوس میں رہتی ہے وہی نکاح پہ نہیں گئی تھی، اور سکندر بھی نکاح پہ نہیں گیا تھا، حالانکہ اس کی سالے کی شادی تھی۔ سکندر کو ایک بڑے بھائی جیسا فرض نبھانا تھا، نکاح میں شرکت اس کو کرنی چاہیے تھی۔ نکاح میں صرف اس کی بیوی نظر آئی، کیونکہ اس کی بیوی سونیا کی بہن ہے۔ اور یہ لوگ کہتے ہیں ہم کماتے وماتے نہیں ہیں۔ آپ لوگ مرد ہو، پلیز یوٹیوب کو آپ انٹرٹینمنٹ کے ذریعے استعمال کیجئے، اور آپ لوگ کماؤ، دوسری طریقے سے بھی کماؤ، صرف یوٹیوب کے ذریعے آپ انکم اپنی حاصل نہ کریں۔ آپ لوگ مرد اور آپ لوگ اپنا چینل چلانے کے لیے نا اپنے گھر کی عورتوں اور بیٹیوں کو نا سامنے رکھتے ہیں، تاکہ یہ کیمرہ کے آگے آئے اور ہمارا چینل جلدی گرو کرے اور جلدی چلے۔ بہت سے لوگ آتے ہیں اس ویڈیو میں مجھے کہتے ہیں کہ آپ کون ہوتی ہیں ان پر بات کرنے والی، حالانکہ میں مانتی ہوں میں کوئی نہیں ہوتی، لیکن اس طرح کے ویڈیوز بہت سے ایسے چینل سے جو ریئیکشن ویڈیوز بناتے ہیں، عجیب عجیب قسم کی باتیں کرتے ہیں، عجیب گندی زبان استعمال کرتے ہیں۔ کیا آپ لوگ ان لوگوں کے چینل پر بھی جا کر انہیں ایسا کامنٹ کرتے ہیں؟ مجھے تو لگتا ہے کہ جن لوگوں نے مجھے برے کامنٹس کیے ہیں نا، یہ وہی گاؤں کے ہی لوگ ہیں، اپنی فیک آئی ڈیز سے آتے ہیں، اپنی مختلف انہوں نے دوسری آئی ڈیز بنائی ہوئی ہیں، آ کر انہی آئی ڈی سے یہ گندے گندے کامنٹس کرتے ہیں۔ کیونکہ میں نے ان کے اوپر ویڈیو بنائی ہے، ان سے سہا نہیں جاتا، تو اس لیے یہ لوگ اپنی فیک آئی ڈی سے آ رہے ہیں، جن میں عجیب نام ہے ان لوگوں کے، اور تصویریں پروفائل بالکل بھی نہیں ہے۔ یہ اپنی فیک آئی ڈی سے آ کر پھر مجھے اسی ویڈیو کے نیچے آ کر برے کامنٹ کر رہے ہیں۔ اس دنیا میں صرف میں نہیں ہوں جو اس طرح کی میں ویڈیوز بناتی ہوں، دوسرے لوگ بھی ویڈیوز بناتے ہیں، گندی گندی گالیاں دیتے ہیں۔ کیا آپ ان لوگوں کو بھی اس طرح کا جواب دیتے ہیں؟ ان لوگوں کو بھی آپ لوگ اس طرح کامنٹ کرتے ہیں؟ نہیں نا۔ اور جب ان کا نکاح تھا تب نکاح نہیں ہوا تھا، کہہ رہے کہ دلہن آ گئی، دلہن آ گئی، دلہن آ گئی، دولہا گاڑی سے اترا، اس نے دروازہ کھولا ہے دلہن کے لیے، تو وہاں سے دلہن کی بہن نکل کر آئی۔ پھر کہتے ہیں ہاں دلہن کی بہن نکل کر آئی، پھر کہتے ہیں کہ دوسری طرف سے دروازہ کھولو، دولہا وہاں پر گیا نہیں ہے گاڑی کا دروازہ کھولنے، دلہن وہاں سے خود ہی اتر کر خود ہی چلتی ہوئی آ رہی ہے۔ بیچاری دلہن کو کسی نے گھاس ہی نہیں ڈلوائی، وہ گھر کے اندر بھی خود ہی اکیلی آ گئی، دلہن کے لیے دروازہ کھل رہا تھا اور نکل آئی دلہن کی بہن۔ واہ! آپ لوگ مجھے کہتے ہیں کہ آپ کو بات کرنے نہیں آتی، پہلے بات کرنا تو سیکھ لو، پھر ان کے اوپر بات کرنا۔ یہ جو آپ لوگوں کے سگے ہیں جن کے بارے میں آپ لوگ برا سننا پسند نہیں کرتے، ان لوگوں کو کون سا کہ بات کرنا آتی، یہ کون سا کہ تمیز سے ڈھنگ سے بات کرتی ہیں، یہ بھی تو ٹھیک سے بات نہیں کرتی۔ ان لوگوں کے آپ تو ویڈیو شوق سے دیکھتے ہیں، انہیں آپ کیوں کچھ نہیں کہتے، انہیں آپ کمنٹ کیوں نہیں کرتے کہ پہلے بولنا تو سیکھ لو۔ عجیب طرح سے یہ بات کرتی ہیں، ان کو اتنا لحاظ، اتنی تمیز نہیں کہ ہم یوٹیوب پر ویڈیوز بناتے ہیں، یہ بہت سے لوگ دیکھتے ہیں، آپ لوگ یوٹیوبر ہو، ہزاروں میں ملینوں میں آپ کے فین فالوئنگ سے، کم از کم جب آپ کی ویڈیوز بن رہی ہوتی تب تو تمیز سے بیٹھ جاؤ۔ کوکنگ کرتے ہوئے آپ لوگ کس طرح بیٹھتی ہو، تب تو تمیز سے بیٹھ جایا کرے آپ لوگ۔ ان گاؤں کے مرد نہ صرف اور صرف اپنے گھر کی ماں، بیٹیوں اور بہنوں کو نہ استعمال کر رہے ہیں ویڈیو پر، اس لیے کیونکہ اگر صرف اکیلے مرد ہی ویڈیو بنائیں گے نا تو ان لوگوں کی چینل نہیں چلے گی، اور ان لوگوں کا چینل کوئی نہیں دیکھے گا۔ اس لیے یہ اپنے چینل کو چلانے کے لیے اپنی بہن بیٹیوں کا استعمال کر رہے ہیں، اور اپنی بہن بیٹیوں کو کیمرہ کے آگے لا رہے ہیں، جنہیں نہ بات کرنے کی تمیز ہے، نہ اٹھنے بیٹھنے کی تمیز ہے۔ ان کو پتہ ہے کہ ساری یہ دنیا ہمیں دیکھ رہی ہے، پھر بھی جب آپ لوگ کھانا بناتے ہو کم از کم اس وقت تو ٹھیک سے تمیز سے بیٹھ جایا کرو۔ آپ لوگوں کو کہاں سے ٹھیک سے بات کرنے آتی ہے جو آپ لوگ مجھے کہہ رہے ہیں؟ ان لوگوں کو شرم بھی نہیں آتی ہے، ایک کنواری لڑکی پھر ڈرامہ بناتی ہے جن کے ساتھ ان کے ماں باپ بھی شریک ہوئے ہیں، خالہ چچا خالزاد بھی شریک ہوئے ہیں، کہہ رہے کہ فلاں نے میرا رشتہ مانگا، اس نے مجھے پرپوز کر لیا۔ یہ کوئی تمیز ہے، یہ کوئی تہذیب ہے؟ حالانکہ آپ کی منگنی ہو چکی ہے، یہ جھوٹ بولنے کی ضرورت نہیں ہے کہ کسی لڑائی جھگڑے کی وجہ سے یہ بات دب گئی تھی، پھر ایسے لگ رہا تھا کہ شادی نہیں ہو رہی تھی۔ یہ سب کچھ جھوٹ ہے۔ ان کا نکاح بچپن سے، ان کی مطلب ہے کہ ان کا رشتہ بچپن سے طے ہو چکا تھا، اور انہوں نے بعد میں جھوٹ بولا ہے کہ رشتہ نہیں ہوا تھا تو ہم نے اس لیے اپنے بیٹے کا رشتہ مانگا۔ چلو آپ لوگوں نے رشتہ مانگا، لیکن آپ لوگوں کو اتنی تمیز نہیں ہے کہ ایک کنواری جوان لڑکی ویڈیو بنا کر کہہ رہی ہے کہ میرے خالہ کے بیٹے نے مجھے پرپوز کر لیا، میں ہاں کروں یا نہ کروں، پھر کہتے ہیں کہ سونیا نے انکار کر دیا۔ یہ کوئی لڑکی ایسا کرتی؟ اگر آپ لوگ اتنے ہی غیرت مند ہو نا، صرف یوٹیوب سے ہی اپنی انکم حاصل نہ کریں، اور بھی ذریعے ہوتے ہیں کمانے کے، آپ لوگ وہیں سے کمائیں۔ اب خود ہی آج کی ویڈیو میں
के साथ सोनिया का निकाह हुआ है, उन्होंने खुद ही कहा है कि हम सिर्फ यूट्यूब से कमाते हैं। यूट्यूब से भी बेशक आप लोग कमाएं, लेकिन आप लोग मर्द होकर आप लोग घर बैठकर वीडियो बनाते हो फिर उससे कमाते हो, फिर कहते हो कि हम मेहनत करते हैं। मुझे तो नहीं लगता कि आप लोग कोई मेहनत करते, क्योंकि ऑलरेडी आप लोगों के घर में बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो यूट्यूब पर वीडियो बनाते हैं, उनके ही ज़रिए आप लोगों को भी फिर बहुत जल्दी ही चांस मिल जाता है ग्रो करने का। मुझे नहीं लगता कि ये कोई मेहनत है। गर्मियों में, तपती गर्मियों में आप लोग पत्थर उठाए या मट्टी खोदे ना, फिर आप लोगों को पता चलेगा, वो होती है मेहनत। घर में बैठकर चार दीवारी में मोबाइल उठाकर वीडियोस बनाई, एडिट की, फिर अपलोड कर दी, फिर कहते हो कि हम लोग मेहनत करते हैं। चले मैं वीडियो का एंड यहीं करती हूँ। उम्मीद है कि आप लोगों को मेरी बात समझ आई होगी। अब मैं रेडी हूँ तनकीद भरे कमेंट सुनने के लिए। जिसको जो कमेंट करने, जैसे कमेंट करने करें। मुझे जो लगा, जैसे लगा, मैंने वो बात कही है। देखिए, सोनिया के बहनोई, बड़े बहनें, वो उनके बड़े भाई की तरह है। उन्हें शादी में, निकाह में शिरकत करनी चाहिए थी, वो शादी पे नहीं आए। इस बात का भी आप लोग मुझे जवाब दीजिए कि वो शादी निकाह पर क्यों नहीं गई, अपनी साली की निकाह पे। चलिए वीडियो का मैं एंड यहीं करती हूँ। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको इसी तरह मेरी वीडियोस देखनी है तो आप मुझे बताएं कि मैं किस तरह की वीडियोस बनाऊं और किस पर बात करूं। अगर आप वीडियो देखते हैं, किसी की वीडियो में आपको कोई कमी नज़र आती है, गलती नज़र आती है, आप मुझे बताएं, मैं उस पर बात करूंगी, आप लोगों को बताऊंगी। थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो। अल्लाह हाफिज़।